पढ़ते हैं हुजूर की जिंदगी में एक खुशी का सा समा था। हुजूर की गोद में 2 बच्चे थे, एक बच्चे का नाम इब्राहिम और एक बच्चे का नाम हुसैन है। हुजूर दोनों बच्चों से मोहब्बत फरमा रहे हैं। अल्लाह ने फरिश्ते को भेज दिया कि जाओ मेरे नबी से कहो कि एक को रख लो और एक को अल्लाह मांग रहा है। और भाई एक तरफ बेटा, दूसरी तरफ बेटी का बेटा, कितना मुश्किल मरहला है। हुजूर ने अपना बेटा अल्लाह की राह में पेश फरमा दिया। फिर हुसैन इब्ने अली से हुजूर ने बेपनाह मोहब्बत फरमाई। कभी कंधों पे सवार किया, सजदे में जाते हैं तो तस्बीहात बढ़ा देते हैं। हुसैन की जुबान को हुजूर इस तरह चूसते जिस तरह खजूर को चूसा जाता है। हुसैन इब्ने अली के लिए हुजूर हाथ उठा के दुआ मांगते, अल्लाह मेरी बेटी के बेटे हैं, मेरे बेटे हैं, मैं प्यार करता हूँ, तू भी इनसे प्यार फरमा, जो इनसे प्यार करे अल्लाह तू उनसे प्यार फरमा। बेपनाह मोहब्बतें हुसैन इब्ने अली को नसीब हुई। भाई फरिश्ता फिर आ गया और उसने आकर के कहा कि आपके इस बेटे को करबला के अंदर शहीद कर दिया जाएगा। करबला की मिट्टी दी गई, जब ये खून बन जाए तो जान लीजिएगा कि आपका नवासा शहीद हो गया। फिर 60 हिजरी को यजीद तख्त नशीन हुआ और उसने वलीद को पैगाम भेजा कि हुसैन इब्ने अली से मेरे लिए बैत लो। रात की तारीकी में तलब किया और हुसैन इब्ने अली जानते थे कि ये रात में किसी से मुलाकात नहीं करता, बात खतरे से खाली नहीं। दोस्तों से मुशावरत चाहिए तो मशवरा यही तय पाया कि आप साथ रफ़ाका को ले जाए, अगर हालात ठीक ना हुए तो आप आवाज दीजिएगा, हम दारुल अमारत की दीवारें फैलान के अंदर आ जाएंगे। इमाम अली मुकाम तशरीफ ले गए। वलीद ने बताया कि कातिब वही हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल हो गया है। अब उसका बेटा, उनका बेटा वली अहद जो बना है यजीद है और उसने बैत के लिए कहा है। इमाम हुसैन फरमाते मेरे जैसा शख्स उस जैसे शख्स की बैत करेगा। रात की तारीकी में छुपते करे, फरमाया ऐसा नहीं हो सकता। आप वापस आने लगे तो मरवान बिन हकम ने सरगोशी की। उसने कहा अगर ये शख्स चला गया तो बाद में काबू पाना मुश्किल हो जाएगा, अभी फैसला लो, अगर बैत करते हैं ठीक, नहीं तो सर काट के दमिश्क में यजीद की बारगाह में भेजो। जब ये बात की ना तो इमाम ने सुन लिया, ऐसा नहीं दौड़ के बाहर आए, उन्हीं कदमों से वापस पलटे। फरमाया क्या कहा? उन्होंने कहा कि हम आपस में कोई बात कर रहे। फरमाया मैंने सुन लिया है। फरमाया तुम जानते नहीं मैं कौन हूं? मेरी रगों में हैदर कर्रार का खून दौड़ता है। 2 टोक फैसला सुनाया, फासिक है, फाजिर है यजीद, मैं उसकी बैत से इनकार करता हूं। घर तशरीफ लाए, बहन ज़ैनब को कहा कि बहन यजीद तख्त नशीन और वो बैत के लिए कह रहे हैं, हम बैत करेंगे नहीं और वो रद्द अमल के तौर पे यहाँ झगड़ा चाहेगा और हम शहर मदीना के तकद्दुस को पामाल नहीं होने देंगे। तकाजा ये है कि बहन हम मदीना छोड़ के मक्का चले जाते हैं। ये काफिला मोहब्बत मदीना से मक्का चला गया। मुझे यहाँ बताइएगा, रुक करके एक बात अर्ज करूंगा, मदीना छोड़ना आसान है? अभी हालिया लोग हज से वापस आए हैं, इन लोगों से पूछो 8 दिन के लिए जाते हैं, जब वापस पलटते तो क्या यूं ही आ जाते? भाईजान दिल पे हाथ रख के आना पड़ता है। मदीना छोड़ना इतना आसान नहीं। हमने एक हाजी साहब से पूछा, हाजी साहब कहानी सुनाओ हरमैन की। वो कहता 2 लफ्जों की कहानी है, काबतुल्लाह पे पहली नजर मुश्किल है और रोज़े रसूल पे आखिरी नजर बड़ी मुश्किल है। और भाई मदीना से पलटना इतना आसान नहीं। कुछ लोग तो 8 दिन के लिए गए, कुछ लोगों ने वहां घर बना लिए, कुछ लोगों ने वहां डेरे जमा लिए, उन्होंने मदीने में घर बना लिए। इमाम मालिक 40 साल रोज़े रसूल पे रहे, दरसे हदीस लेते रहे। जिंदगी में सिर्फ एक हज किया, फर्जी हज अदा हुआ, दोबारा नहीं गए। कहाँ है मक्का और मदीना? 400 किलोमीटर, 450 किलोमीटर का सफर, सिर्फ एक हज किया। आप जब कज़ाए हाजत के लिए जाते थे ना, आहिस्ता चलते, जब पलटते थे तो दौड़ के आते थे। किसी ने कहा हजरत हमने देखा है आप मदीने की हदूद से बाहर जाते हो, आहिस्ता पलटते हो दौड़ के। आप फरमाते आहिस्ता इसलिए जाता हूँ कि अगर मुझे मौत आनी तो मदीने की हदूद में आए। दौड़ता इसलिए हूँ कि कहीं मदीने की हदूद से बाहर मौत ना आ जाए। और भाईजान कुछ लोगों ने नहीं देखा वो तड़प रहे हैं, जो देखाए हैं वो बार बार की आरजू रखते हैं। कुछ लोगों ने वहां डेरे जमा लिए। और यार हुसैन पैदा मदीने में हुए, बचपन मदीने में गुजरा, लड़कपन मदीने में, जवानी की बहारें मदीने में, अब 56 साल उम्र है। मदीना छोड़ना इतना आसान था? लेकिन इस दीन की बकाओ अहया के लिए हुसैन इब्ने अली ने मदीना से इजाजत चाही, नाना मुस्तफ़ा के कदमों में आए, अश्कबार आंखों से सलाम कहा, जन्नतुल बकी में माँ के कदमों में खड़े हुए, आखिरी सलाम कह के ये मक्का तशरीफ ले गए। ये काफिला मोहब्बत जब मक्का आया तो मक्कातुल मुकर्रमा में कूफा वालों को खबर मिली कि इमाम तशरीफ लाए हैं। उन्होंने खत लिखने शुरू कर दिए। मैं बात को मुख्तसर ही रखूंगा, खत एक नहीं कई खत थे, बाज़ खत बड़े तलख थे। उन्होंने कहा कि अगर आप ना आए तो हम बरोज़ हश्र अल्लाह को शिकायत करेंगे कि हमें आपके नबी के नवासी की ज़रूरत थी और ये हमारी मदद के लिए नहीं आए। तो इमाम हुसैन खौफ इलाही रखते थे, तो ये खौफ इलाही आपको कूफा की तरफ ले गया। एक बात तो ये है कि आपको खौफ इलाही, और दूसरी ये है कि बचपन में आपकी शहादत मशहूर हो चुकी थी, हजरत सलमा को मट्टी दी गई, और दूसरा हजरत अली एक सफर में थे,
راستے میں ایک جگہ پڑاؤ ڈالا تو آپ نے پوچھا یہ جگہ کون سی ہے؟ تو بتایا گیا یہ کربلا ہے. تو آپ خیمے سے باہر آ کے رونے لگے. تو آپ فرماتے ہیں یہ وہی جگہ ہے جہاں میرے بچوں کو شہید کر دیا جائے گا. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ کا سفر کیا، لیکن یہ بھی طے پایا کہ آپ کسی کو اپنا نمائندہ بنا کے وہاں بھیجیں، وہاں کے حالات دیکھے جائے پھر کوئی فیصلہ کیا جائے. مسلم بن عقیل کو بھیجا گیا تو پہلے دن حضرت مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر 14,000 کوفی امام کے لیے بیعت کرتا ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہاں کے جو گورنر تھے وہ نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور وہ محب اہل بیت میں سے تھے. انہوں نے کوئی مزاحمت نہیں کی. آپ نے فوراً بھائی کو خط لکھ دیا کہ یہاں کے حالات سازگار ہیں اور یہ لوگ آپ کے لیے دیدہ دل فرش راہ تشریف لائے اور ان کی سرپرستی فرمائے. ادھر خط مکہ آ گیا اور ادھر کوفہ کے حالات یکسر بدل گئے. اس کی وجہ یہ تھی کہ یزید کے جو حمایتی تھے انہوں نے یزید کو خط لکھا کہ یہاں جس شخص کو تو نے متعین کیا ہے وہ تو ہاتھوں پہ ہاتھ دھر کے بیٹھا ہے. اگر یہ سلسلہ چند روز اسی طرح چلا تو یہاں تیری حکومت کو خطرہ ہے اور یہاں کسی ایسے شخص کو بھیجو جو یہاں کے حالات کو کنٹرول کرے. اس نے پھر بصرہ کے گورنر ابن زیاد بدبخت کو وہاں بھیجا. وہ رات کی تاریکی میں آیا، حجازی لباس پہنا جو عرب کے لوگ لباس پہنتے، اس نے اوپر کپڑا ڈال لیا صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ لوگوں کے دلوں میں امام کے لیے کیا جذبات ہیں. سنیے گا بھائی، جب اس کی سواری داخل ہوئی تو لوگ بھی سمجھتے شاید کہ امام تشریف لے آئے ہیں اور یہ سیدھا نعمان بن بشیر کے محل تک پہنچا اور آپ بھی سمجھے شاید کہ امام تشریف لے آئے ہیں. انہوں نے محل کا دروازہ بند کیا، چھت پہ چڑھے، کہا میرا مشورہ ہے کہ آپ واپس تشریف لے جاؤ. اس نے چہرے سے نقاب اٹھایا تو یہ ابن زیاد تھا. کہا یزید نے مجھے بھیجا ہے. نعمان بن بشیر کو موصول کر دیا گیا اور مسلم بن عقیل کو بے دردی سے شہید کر. 40,000 کوفی بیعت کر چکا تھا لیکن ابن زیاد نے جب خطاب کیا کہ تم مجھے جانتے ہو اور میرے باپ کو بھی جانتے ہو، میں اور میرا باپ اہل بیت کے پرانے دشمن ہیں، کہا بچے جو ہے نا وہ یتیم کر دوں گا، عورتوں کے سہاگ اجاڑ دوں گا. پھر وہی ہوا. کوفی وفادار نہیں ہوتے. انہوں نے حضرت علی کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا، تتر بتر ہو گئے بھائی. مختصر یہ ہے مسلم بن عقیل بھی شہید ہو گئے، نعمان بن بشیر موصول ہو گئے اور ادھر امام نے آنے کا فیصلہ کیا. تو آپ جب وہاں سے رخصت ہونے لگے تو آپ فرماتے میرے غم گسارو، میرے جان نثارو، نہ روکو مجھ کو جانے دو، مجھے نانے کے دی کی ڈوبتی کشتی بچانے دو. میں جاتا ہوں کہ دنیا میں وفا کا نام رہ جائے، میں رہوں نہ رہوں پر عظمت اسلام رہ جائے. فرمائے لوگوں اگر میں نہیں جاتا نبی کے گھر کی آن جاتی ہے، تمہارا دین جاتا ہے، میری غیرت ایمان جاتی ہے. رکھتے سفر باندھا. سررا عرب کا مشہور شاعر فرزدق سے ملاقات ہوئی، حالات پوچھے، کہا دل آپ کے ساتھ، تلواریں یزیدیوں کے ساتھ. آگے بڑھے تو 10,000 کا لشکر لے کے آگے روک لیا گیا. مختصر یہ قافلہ 1 یا 2 محرم کو قافلہ کربلا میں تھا. 7 محرم کو پانی بند ہوا، نہر فرات پہ پہرے دار کھڑے کر دیے گئے. پھر 9 محرم کو جی بھر کے اللہ کی عبادت کی، ساری رات سجدوں میں گزار دی اور ادھر شراب کے جام اڑ رہے تھے، رقص و سرود کی محفلیں اور ادھر خدا کے حضور اپنی نیاز مندیاں. یہ قافلہ محبت پیش کر رہا تھا. 10 محرم کا دن آیا، دو بدو جنگ کا آغاز ہوا. ادھر مٹھی بار اور ادھر ہزاروں میں، اور امام کے جان نثار میدان میں آ کے اپنے اپنے حصے کا کردار ادا کرتے. جنہیں اللہ عزت دیتا ہے بھائی انہیں اللہ آزماتا ہے. کربلا کی یہ مشکل گھڑی ہے، 72 تن اور ادھر ہزاروں میں ہے. ایک ایک کر کے میدان میں آتا ہے، کئیوں کو واصل نار کر کے شہادت کا جوڑا پہنتے ہیں اور امام کربلا کی جو ہے وہ وہاں سے اٹھا کے اس جوان کے لاشے کو خیمے تک لا کے اللہ سے صرف اتنا کہتے ہیں اللہ حسین کی اس قربانی کو قبول فرما لے. جوان علی اکبر 18 سالہ جوان میدان میں آنے لگا تو کہا ابا جان مجھے اجازت دیجئے گا. کہا پھوپھو سے اجازت لو. آپ نے پھوپھو کو آگے کہا میں کس کا بیٹا؟ آپ فرماتی تو میرا بیٹا. کہا حسین کس کا بیٹا؟ کہا قرآن کہتا ہے حسین نبی کا بیٹا. کہا پھر اپنے بیٹے کو نبی کے بیٹے پہ قربان ہونے کی اجازت دیجئے گا. 18 سالہ جوان میدان میں اترا جس کی شکل رسول اللہ سے ملتی تھی. میدان میں اترا، کئیوں کو واصل نار کیا، پھر واپس آیا اور آ کے کہتا ہے ابا جان 2 گھونٹ پانی نصیب ہو جائے تو دیکھیے گا آپ کا بیٹا ان نلائکوں کو کس طرح واصل نار کرتا ہے. حضرت امام حسین نے اپنی خشک زبان علی اکبر کے منہ میں رکھ دی. تھوڑی سی تراوٹ آئی، یہ بیٹا میدان میں آیا. اب کے بعد دشمن چال بدل چکا تھا. دور سے پتھر مارنے شروع کر دے اور یار یہ پتھر امام کے بیٹے کے لبوں پر بھی لگے ہوں گے، رخسار پہ بھی لگے ہوں گے، چہرے پہ بھی لگے ہوں گے، سینے پہ بھی لگے ہوں گے، سر پہ بھی لگے ہوں گے. جب امام کا بیٹا زخموں سے چور چور ہوا، گھوڑے سے زمین کی طرف آیا، آواز دے کے کہا ابا جی مجھے سنبھالیے گا. راوی کہتے ہیں اس وقت امام کی عمر 56 سال 5 ماہ 5 دن تھی اور آپ کے سر
और दाढ़ी में एक बाल भी सफेद नहीं था, जवान इतने दिखाई देते थे। लेकिन जब करबला में बेटा तड़पा और आवाज दे के कहा अब्बा जी मुझे संभालिएगा, इमाम अपने बेटे को करबला की खाक से उठा के खेमे तक लाए तो आपकी दाढ़ी और सर के बाल सफेद हो चुके थे। और कहते अल्लाह हुसैन का ये अली अकबर अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। और यार नन्ना अली इसकर 6 माह उम्र है और उसके हलक में 2 शाखा तीर लगा, खून निकला और अपनी हथेली में लिया और कहा मालिक मेरा ये नन्ना फूल भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। एक एक करके सारे ही यार अल्लाह की राह में पेश कर दिए, औनो मोहम्मद भी पेश कर दिए। और यार एक और बच्चा आगे बढ़ा जिसकी उम्र 9 साल है, जो हजरत हसन का बेटा है। कहा चचा अब मुझे इजाजत दीजिएगा। छोटी सी तलवार लेके ये बेटा मैदान में आया। थोड़ी देर बाद इस बेटे को भी शहीद कर दिया गया। हुसैन इस बेटे को भी ला के कहते अल्लाह हुसैन का ये नन्हा फूल भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। फिर हुसैन खुद मैदान में आए, कईयों को वास्लेनार किया, गाजर मूली की तरह काट दिया। और फिर हुसैन इब्ने अली के जिस्म पे तीर तलवारें नेज़े पूरे जिस्म में पेवस्त थी। आप घोड़े से जमीन की तरफ आए, पेशानी सजदे में रखी और क्या कहते मालिक मैं तेरी तकदीर पे राजी। और भाई भतीजे भाई अल्लाह की राह में पेश करके अब क्या कहते बेटे भी दे के कहते अल्लाह मैं राजी हूं, बता तू भी हुसैन से राजी हुआ है कि नहीं हुआ। इस मंजर को हूरों ने भी देखा होगा, कलेजे फटे। इस मंजर को फरिश्तों ने भी देखा। मालिक ये धरती पे क्या होने जा रहा है। एक वक्त था फरिश्तों ने कहा था बाकी हम बोलते हैं इंसान को बनाने की क्या जरूरत। तो अल्लाह ने फरमाया था जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। इन्नी आलमु मा ला तालमून। आज इन्नी आलमु मा ला तालमून की तफसीर हो रही है। फरिश्तों तुम्हारे सीनों में दिल, उसमें धड़कने, उसमें कासिम का प्यार, उसमें अली अकबर की मोहब्बत, उसमें अली असगर की चाहते होती। मैं देखता किस तरह कुर्बान करते। ये हुसैन है, ये हुसैन है, ये हुसैन है। सब कुछ कुर्बान करने के बावजूद भी कहता है बता मौला तू राजी हुआ है कि नहीं हुआ। और यार इस मंजर को इकबाल ने देखा, खिराज फातिमा को पेश करता है। वो कहता है रिश्ता ए आईने हक जंजीरे पास पास फरमाने जनाब। आज जी चाहता है काबे की तरफ मुंह करके सजदा नहीं, तेरी कब्र की तरफ रुख करके सजदा करूं। काबे का तवाफ नहीं, तेरी कब्र का तवाफ करूं। क्योंकि जो काम तूने किया है ना वो दुनिया की किसी और औरत ने नहीं किया। नबी के घर की है इज्जत, नबी से सुनते हैं। अली के घर की है अजमत, अली से सुनते हैं। वो जिसने मुअज्जज किया घराने को, हुसैन पाल के दिया जिसने जमाने को। और हुसैन अगर ना शहीद होता तो आज घर घर यजीद होता। इस्लाम की अजमत अया न होती, खुदा के घर में अज़ान न होती। हुसैन इब्ने अली की मां को इकबाल ने खिराज क्यों पेश किया। इसलिए इकबाल कहता सैयदा ये तेरे दूध की तासीर है। सैयदा क्या करती थी, दूध भी पिलाती थी, सोने मोहम्मद पे दरूद भी पढ़ती थी। तो बेटों ने अपनी जान दे के इस्लाम की आबरू बचाई। यहां सुनिएगा, पैगाम लेते जाइएगा। भाईजान करबला से एक पैगाम मिलता है। एक तो माँ का, एक तो ये मिलता है कि जितना बड़ा मुकाम हो आजमाइशें भी उस कदर बड़ी आती हैं। और दूसरी बात करबला से ये भी पैगाम मिलता है माँ मुयस्सर हो तो औलाद भी मुयस्सर होती है। माँ का किरदार नस्लें बनाता है। इकबाल एक जगह और उम्मत मुस्लिमा की औरत को पैगाम देता है। वो कहता है अगर तू दुर्वेश लाहौरी की नसीहत को पकड़ ले, 1000 जमाने 1000 संगतें बीत जाएंगी, कहा तेरा नाम नहीं मिटेगा। मशवरा क्या है इकबाल का। इकबाल कहता तू लोगों की नजरों से पोशीदा हो जा, तू बतूल बन जा, तेरी गोद में हसन हुसैन के जान नशीन खेले। तो करबला का पैगाम है माँ का किरदार नस्लें बनाता है। और सुनिएगा एक पैगाम और लेते जाइएगा। करबला का कारी वक्त आखिर जब जख्मों से चूर चूर है, बेटे भतीजे भाई राह खुदा में पेश कर दिए और खुद भी आखिरी सांसें हैं, अल्लाह के हुजूर मुलाकात होने वाली है। और उस वक्त पेशानी कहां थी भाई, वक्त आखिर भी पेशानी अल्लाह के हुजूर झुकी हुई है। यहां सुनिएगा, ये पैगाम लेते जाइएगा। हुसैन ने अपने नाना के पास 7 साल गुजारे और नाना जान को 7 साल अल्लाह के हुजूर सर बसुजूद देखा, सारी सारी रात अल्लाह के हुजूर खड़े देखा। अर्ज किया गया ना हुजूर आप मुशक्कत में पड़े रहते, पाँव मुबारक मुतवर्रम हो जाते थे। हालांकि अल्लाह ने आपकी बरकत से अगले पिछलों के गुनाह माफ फरमा दिए। तो मेरे नबी फरमाते अफला अकून अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं। नाना जान को सजदों में देखा और भाई हुसैन ने अपनी वालिदा को सजदों में देखा। सईदा फातिमा का क्या मिजाज था, आप मुसल्ला बिछा लेती हैं, सारी सारी रात अल्लाह के हुजूर खड़ी रहती हैं। एक दिन कहती है अल्लाह रातें कितनी मुख्तसर हैं, रात बीत जाती है, ज़ौक़े बंदगी नहीं पूरा होता। अल्लाह फातिमा को एक रात दे दे, तुझे जी भर के सजदे तो कर लूं। और माँ को सजदों में देखा। मौले कायनात वालिदे गिरामी, सवाल किया गया
علی حضرت علی سے جس کو سجدہ کرتے کبھی دیکھا ہے؟ کہا علی اتنی دیر تک سجدے سے ساری نہیں اٹھاتا جتنی دیر تک اس کے جمال کو دیکھ نہیں لیتا۔ اور بھائی یہ گھر کا ماحول ہے۔ امام زین العابدین فرماتے ہیں میں نے تہجد اپنے باپ سے سیکھی ہے، ایک دن میں 1000 رکعت پڑھنے والے ہیں۔ یہ سجدے کہاں سے ملے؟ سیدہ زینب جب کربلا سے واپس آئی نا تو مدینے کی عورتیں آئیں، انہوں نے کہا بہن کربلا میں خاندان نبوت پہ سب سے مشکل گھڑی کون سی تھی؟ یہ بس گفتگو سمیٹنے لگا ہوں۔ کہا سب سے مشکل گھڑی کون سی تھی؟ پوچھنے والے کی غرض سمجھ میں آتی ہے کہ تڑپتی شہادتوں کا تذکرہ ہوگا، لیکن سیدہ زینب فرماتی جب خیموں کو آگ لگی تو بچے ڈر کی وجہ سے بھاگ گئے، تو آپ فرماتی ہم شہداء کی لاشیں اور ان بچوں کو جمع کر رہے تھے، تو آپ فرماتی ہماری نماز مغرب میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی۔ قضا نہیں بھائی، قضا نہیں، قضا کی بات نہیں کر رہا، تاخیر ہوئی۔ یہ مسلح گھر سے ملا، یہ مسلح کربلا تک آیا۔ مشکل گھڑی کیا تھی کہ ہماری نماز مغرب میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی۔ محبت کہتے ہیں عمل کو آسان کرتی ہے، محبت دعویٰ عمل دلیل۔ حسینیت کے نعرے ناراض نہ ہوئیے گا، نعرے کھوکھلے ہو چکے۔ اور بھائی محبت تو عمل مانگتی ہے، انہوں نے کربلا میں بھی مسلح بچھایا، ایک گھر میں 8 افراد سب پہ نماز فرض۔ بتائیے گا کتنے لوگ نماز کے وقت آتے ہیں؟ 1.5 صف۔ اور اگر میں اور آپ اپنی اپنی نمازوں کا شمار کریں تو کسی کے پاس ایک نماز ہوگی فجر کی، کسی کے پاس جمعہ، اور کسی کے پاس صرف عید کی ایک نماز۔ اور کچھ بد نصیب ہم نے ایسے بھی دیکھے ہیں جنہوں نے ساری زندگی مسجد کا کبھی رخ بھی نہیں کیا۔ ہم نے اپنی اولاد کو بہت کچھ دیا بھائی، پردیس کے دھکے کھائے 40 سال، ہاں فیکٹریوں میں 18 گھنٹے کام کیے، کیوں؟ ہم نے اچھی گاڑی بھی دی، بنگلہ بھی دیا، لاکھوں نہیں کروڑوں پیچھے بھی چھوڑا۔ یار آپ نے اچھا موبائل، اچھی گاڑی، اچھا گھر، اچھا بنگلہ، لاکھوں کروڑوں پیچھے بھی چھوڑا، اتنا کچھ اولاد کو دیا۔ میرا ایک سوال ہے، آپ نے اپنے بچوں کو مسلح دیا؟ آپ نے اپنے بچوں کو درود کی تسبیح دی؟ اور حسین تو وقت آخر بھی سجدہ نہیں چھوڑتے، ہم کیسے حسینی ہیں؟ اور نام حسین کا لیتے تو کردار بھی تو حسین والا اپناؤ نا۔ بھائی جان حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار پیش نظر رکھیے گا، دیگے بھی چڑھاؤ، نیاز بھی بانٹو، ان کی یاد میں نعرے بھی لگاؤ، آنسو بھی بہاؤ، محبت خاموش نہیں ہوتی یہاں آ کر کے، بھائی جان سجدہ بھی کرو۔ حسین ابن علی کی آخری بات گفتگو سمیٹ لیتا ہوں۔ حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا میں کھڑے ہیں اور دشمن سر پہ ہے۔ مشکل حالات میں عموماً لوگ راستے بدلتے ہیں، سر بچانے کے لیے ہاتھ دے دیتے ہیں، لیکن کربلا کا قاری ہاتھ بچانے کے لیے سر دے دیتا ہے لیکن ظالم کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔